ग्रैंड शोज करूं और उनको जाकर के मैं उन्हें कुछ दे करके, ये मेरे ज़हन में। मेरे पास भी इतने पैसे नहीं थे सिटी गवर्नमेंट के पास कि वो जो है अपने पैसे लगा कर जो है वहां पर काम शुरू कर दे। दुकान वालों ने अपने कुछ काम करा लिए थे ना वहां पे, किसी ने शटर लगा लिया था, किसी ने वहां पे टाइल्स लगा लिए थे। बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ आपका कि आप हमारे शो में तशरीफ़ लाएं। माय प्लेजर। आपकी मैंने बुक्स देखी, आपके बारे में सारा रिसर्च आपकी मैंने देखी सारी, तो बहुत खुशी हुई मुझे। आप पहली खातून हैं शायद यहाँ पर। जी, आपकी बड़ी इनायत। फ्लूक था, इत्तेफाक से पहली बन गई। आपसे पहले भी कोई तैयार थी? तो मुझे मालूम नहीं, जब मैं पढ़ के आई इंग्लिस्तान से वापस तो पता चला कि मैं पहली खातून आर्किटेक्ट थी, तो इसलिए मैं कुछ कह नहीं सकती, इसमें कोई प्लानिंग नहीं थी। ये कुदरती तौर पे आपको एजाज़ मिलना था, मिल गया आपको। कैसा महसूस करती हैं जब चलती हैं कि ये इमारत मेरी बनाई हुई है, ये मैंने बनाई है, ये किसने बनाई है? कभी ऐसा भी आता होगा आपको ख्याल? ये तो मुझे आपसे पूछना चाहिए कि जब आप मेरी इमारत के सामने से गुजरते हैं तो आपको क्या महसूस होता है? अच्छा, मैं आपको बता रहा हूँ, ये एफटीसी की जो बिल्डिंग है ये भी आपने डिज़ाइन की जी, I'm guilty मैं of that. जब यहाँ से गुजरा हूँ, आप यकीन करें, मुझे वो बहुत अच्छा लुक लगा उसका। Thank you. जो उसकी फ्रंट एलिवेशन है वो बहुत शानदार है, वेरी गुड, बहुत शानदार है। मगर आपको उसके अंदर भी जाना चाहिए, क्योंकि मैं बिल्डिंग उसके का मजा अंदर जो है वो अंदर है। मैं उसके अंदर ड्रामे कर चुका हूँ। हाँ, वंडरफुल। मुझे तो जो जगह मिले मैं उसमें ड्रामा कर देता हूँ। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात ये मेरी एक नेचर बन गई है कि जगह मिले ड्रामा कर दो। है। करना भी चाहिए और अच्छी बातों के बारे में करना चाहिए, करना चाहिए बिल्कुल ड्रामा। सही। आप और खूबसूरत से पाकिस्तान में अच्छे अच्छे ऑडिटोरियम भी डिज़ाइन करें, जैसे बाहर के मुल्कों में हैं, बड़े अच्छे अच्छे ऑडिटोरियम्स हैं। अच्छा, बहरहाल मैं आपसे ये एक बात है कि एक खूबसूरती औरतों के अंदर होती है घर को सजाने की, आपके अंदर थोड़ी सी इसमें एक्स्ट्रा बात है कि आप शहर को सजाने में भी एक पार्ट कर रही हैं, अपना कैरेक्टर है आपका जो आप कर रही हैं। एक बात मुझे बताइए कि जब शहर पिघलता है, जलता है, तोड़ा जाता है, तो एक औरत, एक आर्किटेक्ट, एक सिटीजन, उसका कितना दिल दुखता है वो सारी चीज़ें देखते हुए। वेल, इसमें तो कोई शक की बात नहीं कि कहीं भी तकरीबकारी हो, कहीं पर जानों का ज़िया हो, कहीं पर जब आग लगती है तो दिल में दर्द उठता है। और हमारे शहर में जब होता है तो ज़्यादा होता है, क्योंकि हमारी मोहब्बत इस शहर से ज़्यादा है। और चूँकि मैंने किताब भी इस पे लिखी हुई है, तो जब तारीख़ी इमारतें ख़ास तौर से जब तबाह होती हैं तब तो बहुत ज़्यादा दुख होता है। अभी मुझे पता चला था इस बात का कि बुल्टन मार्केट में जो एक बहुत बड़ी आग लगाई गई, लगी, सानहा 1935 की बनी हुई बिल्डिंग है, 1930 की बनी हुई थी, अब उनको कैसे वापस लाएंगे? क्या होगा? उसको वैसे ही मेंटेन किया जाएगा? मेरा तो यही ख्याल है, और मैं समझती हूँ कि हमारे जो डायनामिक नाज़िम हैं उन्होंने बहुत अच्छा वहाँ पे काम किया, लोगों को बसाने का काम शुरू कर दिया। लेकिन 5 इमारतें ऐसी हैं वहाँ पे जिनको के जो हिस्टोरिक हैं उनको डिक्लेयर किया गया है कि वो डेंजरस हैं। तो मेरी बड़ी ख्वाहिश है और मैं मुसलसल सबसे ये बातें कर रही हूँ कि किसी तरह से हम उनको बचा दें। कैसे बचाएंगे? आपके ज़हन में आपके ज़हन में कोई आइडिया उनको बचाने का? विल डेफिनेटली हमें बिल्कुल, मैडम जो है वहाँ पे गई भी थी, उन्होंने काफ़ी टाइम भी लगाया वहाँ पे। हमें तो प्रोफेशनल्स ही बताएंगे, और हमें जो है वो जो इस फील्ड में महारत रखते हैं इंजीनियर्स, वही बताएंगे कि इसको हम कैसे जो है वो डेंजरस अगर है उसमें क्या हम करें। करना मेरा काम है, सिटी गवर्नमेंट के रिसोर्सेज लगाना हमारा काम है, लेकिन प्रोफेशनली उमर भाई वो तो लोग बताएंगे मुझे कि इसमें मैडम जैसे लोग बताएंगे या आर्किटेक्ट बताएंगे या इंजीनियर्स बताएंगे कि हम इसमें क्या ऐसी चीज़ करें कि जिससे जो है वो इमारत जो है वैसी की वैसी ही रहे। बच जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी। देखिए, मैं पिछले 4.5 साल से अर्थक्वेक एरिया में हूँ, जहाँ पर कि ज़लज़ला 2005 में आया था। और वहाँ बहुत सी इमारतें जो मखदूश हुई, बहुत सी इमारतों पे असर हुआ, और उन सबको बचाने की हम कोशिश कर रहे हैं। इंशाल्लाह वो सब बचेंगी। तो इस एक्सपीरियंस के बाद मुझे लगता ये है कि कराची शहर की जो इमारतें जिनमें फसाड्स कायम हैं, अंदर की चीज़ें जो हैं या तो गिर गई हैं, जल गई हैं, क्योंकि कहीं पर लकड़ी थी, कहीं पर इस तरह के मटेरियल थे जो कि जल गए, और कहीं कंक्रीट भी था जो कि कोलैप्स हुआ। जो आपने 1930s की बात की, उसमें कंक्रीट का इस्तेमाल भी हुआ है, वो उसको भी डैमेज हुआ है काफ़ी। वो उन सब को बचा सकते हैं, क्योंकि हमें सिर्फ ये करना है कि बाहर की फसाड को मेंटेन करें, अंदर जो भी चीज़ें हैं उसको ऐसे करें कि जहाँ पहले अगर लकड़ी थी तो वहाँ हम स्टील को लगा कर उसको बचा सकते हैं, बना सकते हैं, और सिर्फ हमें ब्रेसिंग की ज़रूरत है। और मुझे बड़ी खुशी इस बात की है कि मुझे लगता ये है कि आपके शहर में और बल्कि हमारे सूबे के जो लोग हैं वो भी अब इस बात में इंटरेस्टेड हैं, जो हुकूमत है, कि किसी तरह से इनको बचाया जाए। और हम पूरी तरह से तैयार हैं, हम उसकी डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं। अगर आप मुझे इजाज़त दें, मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि बहुत सारे मेरी बिल्डिंग थोड़ी है वो
آپ کی بھی ہیں, میری بھی ہیں, ہم سب کی ہیں. آپ انہیں بچائیں, میں تو خود آپ کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہوں. آپ میرے ساتھ آئیے گا, کیونکہ میں یہ چاہتی ہوں, میں تو ایک اوپن آفر کر رہا ہوں مصطفیٰ بھائی کو بھی, آپ کو بھی, کہ میں تو چاہتا ہوں کہ وہاں اتنی بڑی بزنس کمیونٹی, اور اتفاق سے وہاں پہ میمن کمیونٹی جو ہے, انہوں نے میرے اتنا دیکھا ہے, مجھے ٹکٹ پہ دیکھنا ہی انہوں نے شروع کیا, تو میرا تو ایک ایک رواں اس بات کا آواز دے رہا ہے کہ میں ان کے لیے کوئی ایسے شوز کروں, بڑے بڑے گرینڈ شوز کروں, اور ان کو جا کر کے میں انہیں کچھ دے کر کے, یہ میرے ذہن میں آپ کو بتاؤں کہ 29 بلڈنگز ہیں ٹوٹل آل ٹوگیدر, اس میں 16 بلڈنگز کو ٹل ٹوڈے عمر بھائی اس کو ڈینجرس ڈکلیئر کیا گیا ہے کہ اس کو جو ہے وہ یہ گر گئی ہے یا گرنے والی ہے یا ڈیمولش ہے. اچھا وہ کام ہمارا نہیں ہے, وہ کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا اور انجینئرنگ ایسوسیشن جتنی ہیں ان کا کام ہے. اس میں سے جو ہے وہ 13 جو بلڈنگز تھیں جس میں ریپیئر مینٹیننس ہو کر اس کو صحیح ہونا تھا, 20واں دن ہے آج آگ لگی, جس دن لگی تھی اس سے آج 20 دن ہوئے ہیں. آج ہم نے 10 بلڈنگز 13 میں سے ہینڈ اوور کر دی ہیں, 10 بلڈنگز ہینڈ اوور کر دی ہیں ان کو کر کے, اور لوگ اس میں بیٹھ گئے ہیں. 3 بلڈنگز اور رہ گئی, وہ بھی ہم دے دیں گے. اس کے علاوہ 16 میں سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ 3 بلڈنگز ایسی ہمیں نظر آ رہی ہیں ابھی, جس کو ہم ریویو کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے وہ اتنی ڈینجرس نہیں ہے, اس کو ہم مینٹین کر کے واپس اپنی حالت میں لا سکتے ہیں. اس کے علاوہ 13 بلڈنگز ایسی رہ جائیں گی کہ جس کو ڈیمولش ہونا ہے یا جس کو جو ہے وہ ریبلٹ ہونا ہے. آپ کو بتاؤں کہ اتنی عجیب چیز ہوئی ہے یہ, چلیں یہ بہت بڑا سانحہ تھا, لیکن آپ کو میں بات آپ سے شیئر کروں, یہ بات آپ کے ذریعے آپ جو آپ کے چاہنے والوں جو دیکھ رہے ہیں ان کو شیئر کروں کہ دھماکے تو ملک میں اور جگہوں پہ بھی ہوئے, آگ تو جلی اور جگہوں پہ بھی. میں اس پولیٹکس جو اس کے درمیان ہے اس کی بات نہیں کر رہا, لیکن جو خوبصورت چیز ہوئی ہے عمر بھائی وہ میں بتاؤں کہ ابھی تک فیڈرل گورنمنٹ کی اسسمنٹ کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے, پروونشل گورنمنٹ کی اسسمنٹ کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے. ابھی تک پروونشل گورنمنٹ کا, فیڈرل گورنمنٹ کا 1 روپے بھی نہیں آیا ہے, ٹھیک ہے, 1 روپے بھی نہیں آیا. ابھی تو 20 ہی دن ہوئے ہیں اور ابھی پروسیس چل رہا ہے. میرے پاس بھی اتنے پیسے نہیں تھے سٹی گورنمنٹ کے پاس کہ وہ جو ہے اپنے پیسے لگا کر جو ہے وہاں پر کام شروع کر دے. ہم نے جو ہے وہ میری لیڈرشپ پریشان تھی, لوگ پریشان تھے سارے. آپ کو پتہ ہے کہ تیسرے چوتھے دن یہ سوچنا شروع کیا کہ بھائی کیسے کریں. تو یہ جو ایک ویسی پھر بات ہوئی لوگوں سے, پھر بے خیال آیا, اور اگلے دن میں نے کیا کیا کہ اسی روڈ پر ایک پریس کانفرنس میں نے آرگنائز کی, میں نے کیا. وہاں پہ تمام دکان والوں کو بلایا جن کی عمارتیں جلی تھیں, اور شہر کے جو کانٹریکٹرز تھے سٹی گورنمنٹ کے, جنہوں نے سڑکیں بنائیں, جنہوں نے برجز بنائے, جنہوں نے انڈر پاسز بنائے, جنہوں نے پانی کی لائن ڈالی, جنہوں نے سیوریج کی لائنیں ڈالی, ان سب کو جمع کیا جنہوں نے 4 سالوں میں اربوں روپے کا انہوں نے کام کیا ہے. ہم نے تو ان سے 4 سالوں میں اپنے لیے 1 روپے نہیں مانگا, میں نے ان کو جمع کیا اس چوک پہ, روڈ پہ, اور میں نے ان سے کہا کہ دیکھو 4 سالوں تک تم سے میں نے اپنے لیے کچھ بھی نہیں مانگا, آج میں مانگتا ہوں اپنے لیے. یہ جو 29 عمارتیں نظر آ رہی ہیں, اس میں سے جو بھی عمارتیں کلیئر ہیں مینٹیننس کے لیے, ان سب عمارتوں کو اون کر لو. میرے پاس 1 روپے نہیں ہے, تمہارے پاس پیسہ بھی ہے, مشین بھی ہے, آدمی بھی ہے, اس کے اندر لگا کر جو ہے مجھے یہ بلڈنگ جلد سے جلد ود ان نو ٹائم مجھے بنا ہوا چاہیے. اور یہ جو لوگ روڈ پہ آ گئے ہیں اربوں روپے کے, مجھے ان کے اندر اتنا ہنر ہے, اتنے کریڈٹس ان کے کانٹیکٹس ہیں کہ یہ ان کو آپ جگہ دے دو گے تو یہ اپنا کاروبار دوبارہ کھڑا کر دیں گے. آج 1 روپے سٹی گورنمنٹ کا عمر بھائی 1 روپے نہیں لگایا, کسی بھی گورنمنٹ کا 1 روپے نہیں لگایا, اور میں 10 بلڈنگز کو اپنے ہاتھوں سے چابی دے کر آ رہا ہوں. اور جن لوگوں نے, جن دکان والوں نے اپنے کچھ کام کرا لیے تھے نا وہاں پہ, کسی نے شٹر لگا لیا تھا, کسی نے وہاں پہ ٹائلز لگا لیے تھے, ان کو ان کے کاموں کے پیسے دے کر آئے ہیں ٹھیکیدار پیسے دے کر آئے. اور یہ جو 13 بلڈنگز ہیں, 13 بلڈنگز کے پاس کی ابھی میرے پاس پارٹیز ہیں. 1 بلڈنگ میں نے تمام شہر کو بلڈنگز بانٹ دی ہیں. میرے 18 ٹاؤنز مل کر شہر کے وہ 1 بلڈنگ بنائیں گے, تاکہ جو ہے وہ جن کا کوئی لینا دینا نہیں ہے جن لوگوں کا, تاکہ آج اس سانحے کے عالم میں قوم کو پتہ چلے, کہ دشمن کو بھی پتہ چلے کہ ہم جو ہے وہ ایز اے قوم ایک ہیں. اور جس کی عمارت جلی صرف اس کا ہی نقصان نہیں ہوا, جس کے پاس آج پیسہ ہے, جس نے 4 سال کمایا ہے, وہ آج آ کر اس کی بلڈنگ کھڑی کر کے اس کو دے رہا ہے یہاں پر, اور کوئی گورنمنٹ کی انوالومنٹ نہیں ہے.